बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज मैं आपके साथ मुखातिब हूँ और मुझे अपनी इंटरनेशनल फोरेंसिक्स डे की जो फोरेंसिक्स डे हुआ हमारा सितंबर 30 को, उसके बारे में मुझे एक दो बातें करनी थी। सबसे पहले हमारा फोरेंसिक्स डे सितंबर 30 को हुआ अजीज फातिमा मेडिकल एंड डेंटल कॉलेज में, फैसलाबाद में। और जिस तरह का ये इवेंट हुआ, वो उसका ना मुझे अंदाजा था कि ये इस तरह की सक्सेस होगी और इस लेवल का इवेंट होगा, और ना शायद किसी दूसरे को इस तरह का कोई इदराक था। तो सबसे पहले तो मैं आपको ये बताना चाहता हूँ कि कल अपने इवेंट के एक दिन के बाद जब मैं गया हूँ कॉलेज में, तो जिस तरह से स्टाफ ने, एडमिन ने, स्टूडेंट्स ने, जिस तरह सब एक वो मतलब मैं जब क्लास में गया लेक्चर लेने के लिए, तो जो मुझे स्टैंडिंग ओवेशन दिया स्टूडेंट्स ने 10 मिनट तक, वो मेरे लिए अनबिलीवेबल था और अनप्रेसिडेंटेड था। इससे पहले मुझे इस तरह का एक्सपीरियंस नहीं हुआ था। और उस तरह उनके इमोशनल मैसेजेस के साथ आपको हम हमेशा याद रखेंगे। आपने जो हमारे लिए किया, वो हमारी एक ऐसी एक्टिविटी आपने करवाई जो हमेशा हमें सारी जिंदगी अब याद रहेगी। तो ये एक बड़ा मतलब एक मुनफरद एक्सपीरियंस था, और मुझे भी ये महसूस हुआ कि मैंने कोई अच्छा काम किया है, मैंने कुछ कंट्रीब्यूट किया है। उसके बाद एडमन ने भी, सीनियर मोस्ट एडमन ने, कॉलेज की सीनियर मोस्ट एडमन ने उसकी बहुत तारीफ की, अप्रिशिएट किया, स्टूडेंट्स के टैलेंट को बहुत अप्रिशिएट किया, स्टूडेंट्स की फोरेंसिक मेडिसिन की लर्निंग को बहुत ज़्यादा उन्होंने रिकग्नाइज किया और उसको अप्रिशिएट किया। तो पहली तो ये बात थी जो मैं आपके साथ शेयर करना चाह रहा था। दूसरी चीज थी मेहमानों के बारे में। मैं तमाम मेहमानों का शुक्रिया अदा करना चाहता हूँ। सबसे पहले वो मेहमान जिन्होंने लिफ्ट ही नहीं करवाई, जिनको मैं बार बार अपनी फोरेंसिक फैकल्टी को और दूसरे लोगों को मैं बार बार इनवाइट करता रहा, मैं कॉल्स भी मैंने की, और मैंने उनको फोरम के ऊपर बार बार पोस्ट भी की, लेकिन नो लिफ्ट। उनका बहुत बहुत शुक्रिया। और मैं उन्हें बताना चाहता हूँ कि इस वक्त हमारे सब्जेक्ट को जितने खतरात दरपेश हैं, उसमें इस एटीट्यूड का सबसे ज्यादा दखल है। यानी हो, उनका शुक्रिया। उसके बाद उन मेहमानों का शुक्रिया जिनके पास कुछ जेन्युइन रीजंस थी जिनकी वजह से वो आ नहीं सके। प्रोफेसर जाहिद बशीर साहब, उनके वालिद साहब को अल्लाह ताला सेहत दे, वो उसकी वजह से नहीं आ सके, वरना वो बिल्कुल तैयार थे। प्रोफेसर आरिफ रशीद मलिक साहब, उनको अचानक एक इंटरव्यू के लिए कॉल आ गई सेक्रेटरी हेल्थ की तरफ से। हालांकि उन्होंने सर्जन मेडिको लीगल का एक प्रोग्राम भी यहाँ पे रखा हुआ था हमारे प्रोग्राम के बाद। तो सर, आपका भी शुक्रिया। प्रोफेसर बशीर साहब, इंडिपेंडेंट मेडिकल कॉलेज के जो हेड हैं, वो एक एग्ज़ाम में बिजी थे, और मेरे भाई जावेद इकबाल साहब, पंजाब मेडिकल कॉलेज से, उनकी तबीयत जो है वो बहुत नासाज थी एक दो दिन पहले से, तो वो नहीं आ सके। बहरहाल उनका भी शुक्रिया। तीसरे नंबर पे उन मेहमानों का शुक्रिया जिन्होंने मुझसे वादा किया था आने का, लेकिन उसके बाद उन्होंने मुझे इन्फॉर्म भी नहीं किया। थैंक यू वेरी मच। और आखिर में उन मेहमानों का शुक्रिया जिन्होंने कांधे के साथ कांधा मिला के मेरे साथ खड़े हुए। सबसे पहले सर अहमद सईद मेरे साथ थे। मैं पूरा वक्त यही फील करता था कि सर उसी तरह से मुझे सपोर्ट कर रहे हैं, उसी तरह से ऑडियंस में सबसे फ्रंट लाइन में बैठे हैं, और उसी तरह से स्माइल पेश कर रहे हैं और मुझे सपोर्ट कर रहे हैं और मुझे इनकरेज कर रहे हैं। इसके बाद प्रोफेसर मियां रशीद साहब, सर आपका बहुत बहुत शुक्रिया कि आप इस्लामाबाद से तशरीफ़ लेके आए, आपने सपोर्ट किया, और आपकी वजह से वहाँ पे एक मेरी इज्जत में भी इजाफा हुआ, हमारे इवेंट की इज्जत में इजाफा हुआ,
ہمارے کالج کی عزت میں اضافہ ہوا. بے شک آپ نے شروع کا سیشن آپ نے مس کر دیا، لیکن اس کے باوجود آپ وہاں پہ آئے، آپ نے کومنٹس بھی دیے، آپ کی باتوں کو سب نے بہت اپریشیٹ بھی کیا. تھینک یو ویری مچ سر. الطاف سر، الطاف پرویز قاسم بردر، بہت شکریہ آنے کا، سپورٹ کرنے کا، اسٹوڈنٹس لے کے آنے کا، اپنے ڈاکٹرز کو ساتھ لے کے آنے کا. آپ کا بہت شکریہ. میں سعید اکبر طارق، بھائی بھی ہو، دوست بھی ہو، اور ہمیشہ ساتھ دیتے ہو. اس دن بھی رات کو 3 بجے پہنچے کینیڈا سے اور اس کے باوجود آئے. تھینک یو ویری مچ. کیسر شاہ صاحب، آپ بھی بھائی ہو، آپ کا بھی بہت شکریہ. اور میم حمیرہ ارشد، آپ کو میں خیر آپ کا میں کیا شکریہ ادا کروں. ساری زندگی جب بھی کوئی ایفرٹ کی، ہمیشہ آپ ساتھ ہی ہوتی ہو، اور آپ طاقت بھی دیتی ہو، آپ سجیشنز بھی دیتی ہو، آپ کرٹیسائز بھی کرتی ہو، آپ اینالائز بھی کرتی ہو. بہت شکریہ. سر حاجی اسلم سر، آپ بہت لکی ہیں. آپ کے پاس پروفیسر شرزا ندیم جیسی ایسی ایک آپ کی جونیئر کولیگ ہیں جو اتنا زیادہ آپ کو آپ کی تعظیم کرتی ہیں، آپ کی عزت کرتی ہیں، اور ہم بھی اسی طرح سے آپ کی عزت کرتے ہیں. اللہ تعالیٰ آپ کو ہمیشہ ہمارے سروں پہ سلامت رکھے اور آپ کو ہمارے ساتھ رکھے. شرزا ندیم، مبین انعام، کشور ناہید، آپ بہنیں بھی ہو، بیٹیاں بھی ہو، آپ آئی بھی، اپریشیٹ بھی کیا، ہمیشہ سپورٹ دیتی ہو، اور میں انشاءاللہ آئندہ بھی، فیوچر میں بھی میں آپ سے یہی ایکسپیکٹ کرتا ہوں. اور میرے چھوٹے بھائی شفیق، احسان، ظفر اقبال، اب میں آپ کو کیا کہوں. جب بھی آواز دی، جب بھی کہا، آپ ہمیشہ ساتھ ہوتے ہو. تو آپ لوگوں کا بھی بہت شکریہ. میں آپ سب لوگوں کو جو میرے پاس وہاں پہ آئے اور جو کسی وجہ سے نہیں آ سکے، میں آپ کو ایک ریکویسٹ کرتا ہوں. سر احمد سعید کے بعد بہت عرصے کے بعد پوری فیصل آباد فورینزک فیکلٹی اکٹھی تھی، اور میں دل سے یہ چاہتا ہوں کہ ہم سب مل کے سر احمد سعید کے لیے کچھ لیجیسی چھوڑ جائیں. کوئی ایک ایسی چیز جو سر کے نام سے چلتی رہے، جس سے فورینزک میڈیسن کو فائدہ بھی ملے، اور کمیونٹی کا بھی فائدہ ہو، اسٹوڈنٹس کا بھی فائدہ ہو، سب کا فائدہ ہو. مجھے امید ہے کہ انشاءاللہ ہم سب مل کے ضرور کوئی ایک ایسی سجیشن، کوئی ایسی چیز تیار کریں گے جس میں ہم کامیاب ہوں گے. اور تیسری اور آخری بات جو میں یہ کرنا چاہ رہا ہوں کہ شاید کسی نے محسوس کیا ہو کہ میں نے ابھی تک کوئی تصویر پوسٹ نہیں کی ہے، میں نے کوئی مووی کلپ نہیں لگایا. اس کی وجہ یہ ہے کہ سب نے اس کو اتنا زیادہ اپریشیٹ کیا ہے، اور انسٹیٹیوشن اب یہ چاہتا ہے کہ اس کو پروفیشنل ڈاکومنٹریز بنے، اس کے نیوز لیٹر بنے، اور ہم اس کو پراپرلی پروپیگیٹ کریں، اس کو ہم سپریڈ کریں. تو ہم اس تیاری میں ہیں. انشاءاللہ جب یہ سب پورا اب ایک پیکیج ہم کمپائل کریں گے، تو پھر میں آپ سب لوگوں کو دکھاؤں گا بھی اور بتاؤں گا بھی کہ جو لوگ نہیں آ سکے انہوں نے کس چیز کو مس کیا. اور آخر میں اپنے ای میڈ کے دوستوں کو، بھائیوں کو، آپ سب لوگوں کا بھی شکریہ جو نہیں آئے، جو ساتھ نہیں تھے. صرف ہمارے جو اسٹوڈنٹس پریزیڈنٹس تھے، سمیع اللہ، خدیجہ شاہد، اور ہمارے جنرل سیکرٹری سعد ملک، آپ تینوں کا شکریہ بیٹا کہ آپ موقع پہ موجود تھے. بس مجھے آج یہی بات کرنی تھی. آپ لوگوں کا بہت بہت شکریہ. جسٹ ویٹ کیجئے، انشاءاللہ آپ یقیناً اس ایونٹ کو پسند کریں گے. تھینک یو ویری مچ.